बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यहाँ पर आपको बताएं कि बलदियाती इलेक्शन के हवाले से बड़ा शोर सुना जा रहा था और एक अरसा हो गया पंजाब के अंदर जो है वो बलदियाती इलेक्शन नहीं हो पा रहे थे। और इसके ऊपर पंजाब हुकूमत काफ़ी जो है वो एक आप कह लें कि तख़ीरी हरबे जो है वो इस्तेमाल किए जा रहे थे कि तख़ीर हो और ना ही हो। और उसके बाद फिर बड़े अहकामात भी 12 एप्लीकेशंस भी दी गई कि बलदियाती इलेक्शन के हवाले से जो है वो तैयारियाँ की जाए, लेकिन बड़ा जैसे कह ले कि सुकून और बड़े आराम से इन मामलों को देखा जा रहा था। लेकिन आज से कुछ रोज़ कबल जो है वो इलेक्शन कमीशन की जब मुलाकात हुई, एक इजलास हुआ, मुलाकात नहीं इजलास हुआ। इजलास के अंदर उन्होंने बाकायदा तौर पर ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि अभी तक हम जो है पंजाब और इस्लामाबाद के अंदर जो है वो इलेक्शन नहीं करवा सके बलदियाती, क्योंकि बलदियाती इलेक्शन के हवाले से अगर हम बात करें तो क्यों ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी है कि बड़ा एक तमाम तर इंतज़ाम जो हैं वो एक लोकल सतह पर आ जाते हैं जो इंतज़ामिया के और हुकूमत के ऊपर से, और दूसरा बोझ एक कम होता है और एक छोटे छोटे गली महलों के मसाइल जो हैं वो यहीं पर ख़त्म हो जाते हैं। एक चेयरमैन MP MNA के पास जाने की बजाय जो है वो चेयरमैन की हद तक रहते हैं। काउंसलर्स जो हैं वो इन मामलात को देखते हैं। 2002 के अंदर बाकायदा तौर पे जो है एक प्रॉपर इलेक्शन हुए थे। उसके बाद फिर जो मियां नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट के अंदर जो है वो इलेक्शन हुए बलदियाती, जहाँ पर तमाम तर इख्तियारात जो है वो मुंतकिल किए गए आप बहुत निचले सतह के ऊपर। और उसके बाद फिर इंतखाबात जो है वो नहीं हो सके। खान साहब का दौर भी आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। उसके बाद फिर अब फिर जो है वो PMLN की गवर्नमेंट है वफाक के अंदर भी, पंजाब के अंदर भी, तो इलेक्शन के हवाले से बड़े थे। लेकिन इजलास के अंदर जब इलेक्शन कमीशन का इजलास होता है उसके अंदर बाकायदा वाज़ेह तौर पर ये कहा जाता है कि दिसंबर के आखिरी हफ्ते में जो है वो पंजाब के अंदर बलदियाती इलेक्शन जो है वो करवाए जाएंगे। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हम बात करेंगे कि, और इसके साथ साथ दूसरी जमातों की भी बात करेंगे। उसके बाद फिर तैयारियों के हवाले से जनाब एक जो है वो फ्रेम दिया जाता है कि इस तरह तमाम राहल जो हैं वो तय किए जाएंगे। और यहाँ पर जो मुश्किल है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए है। लेकिन वज़ीर आला साहिबा ने भी बड़ा क्लियर जो है वो ऐलान किया कि जो तमाम तर ताकत जो है वो अब लोकल लेवल पर जो है वो उसको तकसीम किया जाएगा। इंतज़ाम जो हैं जल्द अज जल्द गली मोहल्लों तक पहुँचेंगे। ये इख्तियार जो है वो जिस तरह अब लोकल बॉडीज़ थी गैर फ़ाल थी और कोई काम जो है वो इस तरह के मामला जो लोकल बॉडीज़ को करने चाहिए थे वो नहीं हो सके और अभी तक पेंडिंग का शिकार है। सेक्रेटरीज जो हैं वो बैठे हुए हैं। इन्हीं मामलों को देखते हुए जब इलेक्शन की बात की गई तो पहले तो जो है इलेक्शन तरमीम जो बिल जो है वो पेश किया जाना था, लेकिन वो भी ना पेश किया जा सका। लेकिन जैसे ही ऐलान किया गया तो 13 अक्टूबर को हुकूमत ने जो है ऐलान ये किया गया इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि 2022 का जो लोकल बॉडीज़ तरमीमी है एक्ट है उसके मुताबिक जो है, उस बिल के मुताबिक जो कानून पास हुआ, जो मसौदा पास हुआ, उसके मुताबिक जो है वो इलेक्शन करवा दिए जाएंगे। लेकिन फिर एक सेशन चलते सेशन के दौरान जो वज़ीर बल्दियात हैं ज़ीशान रफ़ीक साहब, उन्होंने बिल पेश किया जिसमें अपोजिशन ने बड़ा शोर शराबा किया। 13 अक्टूबर 2025 को जो है इलेक्शन तरमीमी एक्ट बिल जो 2025 वो पेश किया गया, उसके मुताबिक जो है वो इलेक्शन होंगे। लेकिन यहाँ पर जो बड़ा एक आप कह लें कि एक और मुश्किल इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, जब जनरल इलेक्शन हुए तो उसमें हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है उनसे निशान छीन लिया गया। पार्टी जो है वो ख़त्म हो चुकी थी उस वक्त इलेक्शन कमीशन में। बल्कि जो सियासी चाहे वजूहत है उसकी हम बात नहीं करेंगे, लेकिन बात करेंगे कि उसके बाद फिर बाकायदा तौर पे इलेक्शन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमारी याफ्ता उम्मीदवार थे या दीगर थे, उन्होंने जनाब इलेक्शन लड़ा मुख्तलिफ निशानात के ऊपर। लेकिन अब जो है वो बलदियाती इलेक्शन ये बड़ा दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि अभी तक जो इलेक्शन के हवाले से या पार्टी के हवाले से कोई बाज़ाब्ता फैसला या नहीं हो सका। जनाब एक अभी तक इनका केस जो है वो ज़ेर इल्तवा है। अभी तक केस के हवाले से भी कोई नहीं हुआ, इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस था। लेकिन अब जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलदियाती इलेक्शन में हिस्सा लेती है तो फिर से आज़ाद उम्मीदवार जो है वो मैदान में उतारेगी। और कवानीन के मुताबिक कि 30 दिन के अंदर अंदर किसी भी काउंसलर को जो है वो अपनी सियासी जमात के साथ वाबस्तगी जाहिर करना होगी। और अगर वो किसी और जमात में जाते हैं, जिस तरह देखा कि
کہ اگر ہم بات کریں قومی اسمبلی کی یا دیگر اسمبلیوں کی، تو جیسے آزاد اراکین کی حیثیت سے انہوں نے جو ہے وہ الیکشن لڑا یا الیکشن میں اسمبلیوں تک پہنچے جیت کر، تو ابھی تک بھی ان کی حیثیت جو ہے وہ متنازع ہے. وہ اپنے آپ کو پارٹی کے حوالے سے گن رہے ہیں. کیسز بھی لگے آئینی طریقہ کار کے مطابق کہ 30 دن کے اندر اندر کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ جو ہے وہ وابستگی ظاہر کرنا ہے، اور اگر وہ کسی اور سیاسی جماعت کے ساتھ وابستگی ظاہر کرتے ہیں تو اس میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پارٹی قوانین کے مطابق یا کوئی بھی ان کا خلاف ایکشن بھی نہیں لے سکتی، کیونکہ آزاد اراکین ہے، پارٹی کا نشان نہیں ہے. یہاں پر جو ہے وہ بڑا دلچسپ ایک مرحلہ ہم دسمبر کے آخری ہفتے میں دیکھیں گے کہ جو لوکل ان کے حمایت یافتہ یا ان کے جو امیدوار ہیں، کیا پاکستان تحریک انصاف میدان اس طرح کھلا چھوڑے گی، اپنے امیدوار نہیں اتارے گی، اگر اتارتی ہے تو کس حیثیت میں اتارے گی، کس جماعت میں یہ شریک ہوں گے، یا پھر وہی ایک بار پھر سے پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر یا دیگر جماعتوں کے اندر، جیسے باقی جماعتیں بھی الیکشن میں حصہ لیں گی، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اس کے بعد جماعت اسلامی، دیگر سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے اندر شمولیت اختیار کرتے ہیں تو کوئی کارروائی بھی نہیں کر سکے گی، یا پھر آزاد حیثیت کے ساتھ ہی جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ بیٹھیں گے اور جا کر اپنے علاقوں میں جو ہے وہ سیٹیں جیتیں گے تو آزاد حیثیت میں رہیں گے. لیکن آزاد کے بعد اگر 30 دن کے اندر اندر کسی جماعت کے ساتھ وابستگی ظاہر نہیں کرتے، یہ جو چیز ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کو پنجاب کے اندر کہیں نہ کہیں بڑی حد تک جو ہے وہ ڈیمیج کرے گی، کیونکہ جو پارٹی کے امیدوار ہیں وہ اگر میدان کھلا چھوڑتے ہیں تو ظاہری بات ہے دوسری جماعتیں جو ہیں وہ اس خلا کو پر کریں گی. اگر اراکین جو ہیں ان کو آزاد حیثیت سے الیکشن لڑایا جاتا ہے یا الیکشن میں وہ حصہ لیتے ہیں تو اس کے بعد وہ جناب کسی الیکشن کے اندر کسی پارٹی اور میں شمولیت اختیار کرتے ہیں. جس طرح الیکشن جنرل الیکشن کی اگر ہم بات کریں 8 فروری کے، تو اس کے بعد جس طرح سے دیگر اراکین جو اسمبلی تھے انہوں نے جا کر دوسری جماعتوں کو جوائن کیا اور وہاں پر جا کر باقاعدہ ان کا جو ایک مکمل قانون سازی کی گئی یا وزیر اعظم کا انتخاب تھا اسمبلی کے اندر، اس میں جس طرح انہوں نے حصہ ڈالا، تو کیا اگر اس طرح ہوتا ہے تو پھر جو رہی صحیح کثر پاکستان تحریک انصاف کی ہے وہ کہیں نہ کہیں پر جو ہے وہ مکمل طور پر ان کو ایک بڑا دھچکا لگے گا، کیونکہ اراکین جو ہیں وہ یا جو کونسلرز ہیں، اراکینی کونسلرز جو ہم کہیں یا لوکل باڈیز کے جو منتخب نمائندے ہوں گے، وہ جو ہے اگر آزاد حیثیت کے ساتھ لڑتے ہیں اور دوسری جماعت میں شمولیت اختیار کرتے ہیں تو یہ بھی نقصان دہ بات ہے، اور اگر آزاد حیثیت کے اندر ہی رہتے ہیں تو پھر کس طرح سے جو ہے وہ اس چیز کو میک شور کیا جائے گا کہ وہ اپنی طاقت کا استعمال جو ہے کسی مخالف کے ساتھ الیکشن کے اندر کریں گے. یہ بڑا ایک سوال ہے، کیونکہ الیکشن کے بعد جب میئرز کا انتخاب ہوگا ٹاؤن ہال کے اندر تو پھر ہر ضلع کے، اور وہاں پر باقاعدہ طور پر جناب وہ ووٹنگ ہوگی، تو کس طرح سے اس چیز کو جو ہے وہ یقینی بنایا جائے گا کہ ان کا جو جیتا ہوا امیدوار ہے وہ کس طرح سے کسی اور پارٹی کو ووٹ دے گا، اور اگر دے بھی دے گا تو اس کے خلاف کوئی تابعیتی کارروائی بھی نہیں کی جا سکتی، کیونکہ ایک پارٹی کے پاس جو ہے وہ نشان نہیں ہے. ایک پارٹی اس وقت مکمل طور پر جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے الیکشن کمیشن کے اندر. یہ بڑا ایک دلچسپ مرحلہ ہونے جا رہا ہے، اور یہ بڑا کہیں نہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کی شہرت کو، پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک بیانیہ تھا اس کو بڑا ایک دھچکا لگے گا. اگر اس طرح سے ممکن ہوا تو یہ بڑا ایک خطرناک سے اشارے ہیں. لیکن چلیں یہ ایک اچھا فیصلہ کہ جو ہمارے مسائل تھے، گلی محلوں کے مسائل تھے، لوگوں کے چھوٹے چھوٹے مسائل تھے، ان کے لیے ان کو ایم پی ایز ایم این ایز کی طرف جانا پڑتا تھا، لیکن وہ اب جو ہے وہ لوکل سطح کے اوپر آ جائیں گے اور حکومت کے اوپر بوجھ کم ہوگا. اس کے بعد پھر باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ اسکندر سلطان راجہ صاحب جو ان کا ایک بڑا پچھلے اجلاس کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ یہ اگر ہم الیکشن نہیں کروا پا رہے تو یہ بڑی شرمندگی کا ایک جو ہے وہ باعث کے ہے ہمارے لیے، اور شرمندگی والی بات ہے. لیکن خیر اب چلیں دسمبر کے آخری ہفتے میں یہ الیکشن ہوں گے اور دیکھتے ہیں کہ کون تخت لاہور یا دیگر شہروں میں اپنی حکومت بناتا ہے اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کہاں پر سٹینڈ لیتی ہے. اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.